सब कुछ बहुत जल्दी हो रहा है ना। एक दफा फिर सोच लो, ये जो हक मुझे दिया है बाद में पछताना नहीं। मोहब्बत की बड़ी बड़ी बातें दावे मैं नहीं कर सकता, लेकिन इतना वादा करता हूँ जिंदगी भर ख्याल रखूंगा तुम्हारा। अहम, मुझे उससे वाबस्ता कोई याद कोई ख्वाब नहीं चाहिए था, लेकिन मुझे पता ही नहीं था कि उससे वाबस्ता एक जान भी मुझ में सांस ले रही है। अभी तो मुझे अपनी जिंदगी को जगह पर लाना था। मेरे कंधों पे जिम्मेदारी है मेरे माँ बाप की, जिनको मजीद पूरा होना है, और तुम हो जिसको मजीद बड़ा होना है। औलाद एक बहुत बड़ी कमिटमेंट है, एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तुम्हारी देखभाल एक जिम्मेदारी होगी। इस बेहद खराब दुनिया में मैं क्या करूंगी? मेरे खुदा, मेरे अल्लाह, मेरी मदद कर। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शिद की अगली किस्त में आप देखेंगे। व्यूवर्स, आपने दाऊद अली ख़ान ने सुलेमान अहमद को सारी सच्चाई बता दी कि तुम्हारी बेटी क्या कर रही है और मेरा बेटा तुम्हारे घर में रह रहा है, लेकिन तुम इसे बर्दाश्त कर सकते हो और तुम्हें ये पता भी लग गई कि मेरा बेटा किस वजह से तुम्हारे घर में आया है, वो क्या करने आया है। व्यूवर्स, आप देखेंगे कि सुलेमान अहमद बहुत ज़्यादा चुप होता है, कुछ भी बोलने का काबिल नहीं होता। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि दाऊद अली ख़ान उसे ताने देते हैं कि तुम तो कहते हो कि हराम की कमाई से मुझे नफ़रत है और हराम में कभी करता नहीं न खाता हो। तो अब ये जो सब कुछ तुम्हारे घर में हो रहा है, जो इश्क माशूकी वाली बातें हो रही है, क्या ये हराम नहीं है? व्यूअर्स, आप देखेंगे कि सुलेमान अहमद उसे कहेगा कि हाँ हराम है। व्यूअर्स, फिर आप देखेंगे कि दाऊद अली ख़ान सुलेमान ख़ान को कहेगा कि सुलेमान मैं जैसा चाहता हूँ इस तरह होना चाहिए, ये रिश्ता ख़त्म होना चाहिए, इन दोनों की जो मोहब्बत माशूकी वाली बातें चल रही है ये ख़त्म होनी चाहिए, क्योंकि ऐसे लोग बहुत ज़्यादा जज्बाती होते हैं और मैं चाहता हूँ कि बात हम दोनों को पता लग गई, इसको ख़त्म होनी चाहिए। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि सुलेमान कहेगा कि मैं तुम्हें अब कुछ भी नहीं बता सकता। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि वो घर आता है और अपने बेटी को वो कहता है कि बेटी, तुम्हें जब ये पता लग गई कि ये कोई फजल बख्श नहीं बल्कि शामिर सिकंदर था, तो तुमने मुझे हकीकत क्यों नहीं बताई? ये तुम्हारी ही गलती है, तुम्हें मुझे सच बता देना चाहिए था। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि वो कहेगी कि मुझे खुद पता अभी लग गई है, शिबरा कहेगी। व्यूअर्स, फिर आप देखेंगे कि शिबरा और शामिर सिकंदर की मुलाकात फिर से हो जाती है, एक दूसरे को वो चाहने लगे हैं। अब व्यूअर्स, कोई भी मसला हो वो दाऊद अली ख़ान को नहीं देख कि वो करप्ट है। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि शिबरा अपनी बाप को कहेगी कि बाबा, अगर मैंने शामिर सिकंदर से बात करनी छोड़ दी तो मुझे लगता है कि मैं ज़िंदा रहूँगी या नहीं, बल्कि मुझे ये मालूम है कि शामिर सिकंदर मेरे लिए मरेगा। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि ये सुनकर उसका बाबा कहेगा कि अब हम क्या करें, हमें कुछ सोचना होगा कि हम इस मामले से निकल जाए। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि शिबरा कहेगी कि मुझे शामिर सिकंदर चाहिए किसी भी कीमत पे। तो व्यूअर्स, ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय के इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शिद की अगली किस्त में आप देखेंगे। व्यूवर्स, आपने दाऊद अली ख़ान ने सुलेमान अहमद को सारी सच्चाई बता दी कि तुम्हारी बेटी क्या कर रही है और मेरा बेटा तुम्हारे घर में रह रहा है, लेकिन तुम इसे बर्दाश्त कर सकते हो और तुम्हें ये पता भी लग गई कि मेरा बेटा किस वजह से तुम्हारे घर में आया है, वो क्या करने आया है। व्यूवर्स, आप देखेंगे कि सुलेमान अहमद बहुत ज़्यादा चुप होता है, कुछ भी बोलने का काबिल नहीं होता। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि दाऊद अली ख़ान उसे ताने देते हैं कि तुम तो कहते हो कि हराम की कमाई से मुझे नफ़रत है और हराम में कभी करता नहीं न खाता हो। तो अब ये जो सब कुछ तुम्हारे घर में हो रहा है, जो इश्क माशूकी वाली बातें हो रही है, क्या ये हराम नहीं है? व्यूअर्स, आप देखेंगे कि सुलेमान अहमद उसे कहेगा कि हाँ हराम है। व्यूअर्स, फिर आप देखेंगे कि दाऊद अली ख़ान सुलेमान ख़ान को कहेगा कि सुलेमान मैं जैसा चाहता हूँ इस तरह होना चाहिए, ये रिश्ता ख़त्म होना चाहिए, इन दोनों की जो
محبت معشوقی والی باتیں چل رہی ہے یہ ختم ہونی چاہیے، کیونکہ ایسے لوگ بہت زیادہ جذباتی ہوتے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ بات ہم دونوں کو پتہ لگ گئی، اس کو ختم ہونی چاہیے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ سلیمان کہے گا کہ میں تمہیں اب کچھ بھی نہیں بتا سکتا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ گھر آتا ہے اور اپنے بیٹی کو وہ کہتا ہے کہ بیٹی تمہیں جب یہ پتہ لگ گئی کہ یہ کوئی پزل بخش نہیں بلکہ شامیر سکندر تھا، تو تم نے مجھے حقیقت کیوں نہیں بتائی؟ یہ تمہاری ہی غلطی ہے، تمہیں مجھے سچ بتا دینا چاہیے تھا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ کہے گی کہ مجھے خود پتہ ابھی لگ گئی ہے، شبرا کہے گی۔ ویورز پھر آپ دیکھیں گے کہ شبرا اور شامیر سکندر کی ملاقات پھر سے ہو جاتی ہے، ایک دوسرے کو وہ چاہنے لگے ہیں۔ اب ویورز کوئی بھی مسئلہ ہو وہ داؤد علی خان کو نہیں دیکھ کہ وہ کرپٹ ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبرا اپنی باپ کو کہے گی کہ بابا اگر میں نے شامیر سکندر سے بات کرنی چھوڑ دی تو مجھے لگتا ہے کہ میں زندہ رہوں گی یا نہیں، بلکہ مجھے یہ معلوم ہے کہ شامیر سکندر میرے لیے مرے گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ یہ سن کر اس کا بابا کہے گا کہ اب ہم کیا کریں، ہمیں کچھ سوچنا ہوگا کہ ہم اس معاملے سے نکل جائے۔ ویورز آپ دیکھیں کہ شبرا کہے گی کہ مجھے شامیر سکندر چاہیے کسی بھی قیمت پہ۔ تو ویورز ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل عشق مرشد کے اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز آپ نے داؤد علی خان نے سلیمان احمد کو ساری سچائی بتا دی کہ تمہاری بیٹی کیا کر رہی ہے، اور میرا بیٹا تمہارے گھر میں رہ رہا ہے لیکن تم اسے برداشت کر سکتے ہو، اور تمہیں یہ پتہ بھی لگ گئی کہ میرا بیٹا کس وجہ سے تمہارے گھر میں آیا ہے، وہ کیا کرنے آیا ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ سلیمان احمد بہت زیادہ چپ ہوتا ہے، کچھ بھی بولنے کا قابل نہیں ہوتا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ داؤد علی خان اسے تانے دیتے ہیں کہ تم تو کہتے ہو کہ حرام کی کمائی سے مجھے نفرت ہے، اور حرام میں کبھی کرتا نہیں نہ کھاتا ہو، تو اب یہ جو سب کچھ تمہارے گھر میں ہو رہا ہے، جو عشق معشوقی والی باتیں ہو رہی ہے، کیا یہ حرام نہیں ہے؟ ویورز آپ دیکھیں گے کہ سلیمان احمد اسے کہے گا کہ ہاں حرام ہے۔ ویورز پھر آپ دیکھیں گے کہ داؤد علی خان سلیمان خان کو کہے گا کہ سلیمان میں جیسا چاہتا ہوں اس طرح ہونا چاہیے، یہ رشتہ ختم ہونا چاہیے، ان دونوں کی جو محبت معشوقی والی باتیں چل رہی ہے یہ ختم ہونی چاہیے، کیونکہ ایسے لوگ بہت زیادہ جذباتی ہوتے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ بات ہم دونوں کو پتہ لگ گئی، اس کو ختم ہونی چاہیے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ سلیمان کہے گا کہ میں تمہیں اب کچھ بھی نہیں بتا سکتا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ گھر آتا ہے اور اپنے بیٹی کو وہ کہتا ہے کہ بیٹی تمہیں جب یہ پتہ لگ گئی کہ یہ کوئی پزل بخش نہیں بلکہ شامیر سکندر تھا، تو تم نے مجھے حقیقت کیوں نہیں بتائی؟ یہ تمہاری ہی غلطی ہے، تمہیں مجھے سچ بتا دینا چاہیے تھا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ کہے گی کہ مجھے خود پتہ ابھی لگ گئی ہے، شبرا کہے گی۔ ویورز پھر آپ دیکھیں گے کہ شبرا اور شامیر سکندر کی ملاقات پھر سے ہو جاتی ہے، ایک دوسرے کو وہ چاہنے لگے ہیں۔ اب ویورز کوئی بھی مسئلہ ہو وہ داؤد علی خان کو نہیں دیکھ کہ وہ کرپٹ ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبرا اپنی باپ کو کہے گی کہ بابا اگر میں نے شامیر سکندر سے بات کرنی چھوڑ دی تو مجھے لگتا ہے کہ میں زندہ رہوں گی یا نہیں، بلکہ مجھے یہ معلوم ہے کہ شامیر سکندر میرے لیے مرے گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ یہ سن کر اس کا بابا کہے گا کہ اب ہم کیا کریں، ہمیں کچھ سوچنا ہوگا کہ ہم اس معاملے سے نکل جائے۔ ویورز آپ دیکھیں کہ شبرا کہے گی کہ مجھے شامیر سکندر چاہیے کسی بھی قیمت پہ۔ تو ویورز ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل عشق مرشد کے اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز آپ نے داؤد علی خان نے سلیمان احمد کو ساری سچائی بتا دی کہ تمہاری بیٹی کیا کر رہی ہے، اور میرا بیٹا تمہارے گھر میں رہ رہا ہے لیکن تم اسے برداشت کر سکتے ہو، اور تمہیں یہ پتہ بھی لگ گئی کہ میرا بیٹا کس وجہ سے تمہارے گھر میں آیا ہے، وہ کیا کرنے آیا ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ سلیمان احمد بہت زیادہ چپ ہوتا ہے، کچھ بھی بولنے کا قابل نہیں ہوتا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ داؤد علی خان اسے تانے دیتے ہیں کہ تم تو کہتے ہو کہ حرام کی کمائی سے مجھے نفرت ہے، اور حرام میں کبھی کرتا نہیں نہ کھاتا ہو، تو اب یہ جو سب کچھ تمہارے گھر میں ہو رہا ہے، جو عشق معشوقی والی باتیں ہو رہی ہے، کیا یہ حرام نہیں ہے؟ ویورز آپ دیکھیں گے کہ سلیمان احمد اسے کہے گا کہ ہاں حرام ہے۔
व्यूअर्स फिर आप देखेंगे कि दाऊद अली ख़ान सुलेमान ख़ान को कहेगा कि सुलेमान मैं जैसा चाहता हूँ इस तरह होना चाहिए, ये रिश्ता ख़त्म होना चाहिए, इन दोनों की जो मोहब्बत माशूक़ी वाली बातें चल रही है ये ख़त्म होनी चाहिए, क्योंकि ऐसे लोग बहुत ज़्यादा जज्बाती होते हैं और मैं चाहता हूँ कि बात हम दोनों को पता लग गई, इसको ख़त्म होनी चाहिए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि सुलेमान कहेगा कि मैं तुम्हें अब कुछ भी नहीं बता सकता। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो घर आता है और अपने बेटी को वो कहता है कि बेटी तुम्हें जब ये पता लग गई कि ये कोई फजल बख्श नहीं बल्कि शामिर सिकंदर था, तो तुमने मुझे हकीकत क्यों नहीं बताई? ये तुम्हारी ही गलती है, तुम्हें मुझे सच बता देने चाहिए था। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो कहेगी कि मुझे खुद पता अभी लग गई है, शिबरा कहेगी। व्यूअर्स फिर आप देखेंगे कि शिबरा और शामिर सिकंदर की मुलाकात फिर से हो जाती है, एक दूसरे को वो चाहने लगे हैं। अब व्यूअर्स कोई भी मसला हो वो दाऊद अली ख़ान को नहीं देख कि वो करप्ट है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि शिबरा अपनी बाप को कहेगी कि बाबा अगर मैंने शामिर सिकंदर से बात करनी छोड़ दी तो मुझे लगता है कि मैं ज़िंदा रहूँगी या नहीं, बल्कि मुझे ये मालूम है कि शामिर सिकंदर मेरे लिए मरेगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि ये सुनकर उसका बाबा कहेगा कि अब हम क्या करें, हमें कुछ सोचना होगा कि हम इस मामले से निकल जाए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि शिबरा कहेगी कि मुझे शामिर सिकंदर चाहिए किसी भी कीमत पे। तो व्यूअर्स ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपने राय के साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शिद की अगली किस्त में आप देखेंगे। व्यूअर्स आपने दाऊद अली ख़ान ने सुलेमान अहमद को सारी सच्चाई बता दी कि तुम्हारी बेटी क्या कर रही है और मेरा बेटा तुम्हारे घर में रह रहा है, लेकिन तुम इसे बर्दाश्त कर सकते हो और तुम्हें ये पता भी लग गई कि मेरा बेटा किस वजह से तुम्हारे घर में आया है, वो क्या करने आया है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि सुलेमान अहमद बहुत ज़्यादा चुप होता है, कुछ भी बोलने का काबिल नहीं होता। व्यूअर्स आप देखेंगे कि दाऊद अली ख़ान उसे ताने देते हैं कि तुम तो कहते हो कि हराम की कमाई से मुझे नफ़रत है और हराम में कभी करता नहीं न खाता हो, तो अब ये जो सब कुछ तुम्हारे घर में हो रहा है, जो इश्क माशूक़ी वाली बातें हो रही है, क्या ये हराम नहीं है? व्यूअर्स आप देखेंगे कि सुलेमान अहमद उसे कहेगा कि हाँ हराम है। व्यूअर्स फिर आप देखेंगे कि दाऊद अली ख़ान सुलेमान ख़ान को कहेगा कि सुलेमान मैं जैसा चाहता हूँ इस तरह होना चाहिए, ये रिश्ता ख़त्म होना चाहिए, इन दोनों की जो मोहब्बत माशूक़ी वाली बातें चल रही है ये ख़त्म होनी चाहिए, क्योंकि ऐसे लोग बहुत ज़्यादा जज्बाती होते हैं और मैं चाहता हूँ कि बात हम दोनों को पता लग गई, इसको ख़त्म होनी चाहिए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि सुलेमान कहेगा कि मैं तुम्हें अब कुछ भी नहीं बता सकता। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो घर आता है और अपने बेटी को वो कहता है कि बेटी तुम्हें जब ये पता लग गई कि ये कोई फजल बख्श नहीं बल्कि शामिर सिकंदर था, तो तुमने मुझे हकीकत क्यों नहीं बताई? ये तुम्हारी ही गलती है, तुम्हें मुझे सच बता देने चाहिए था। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो कहेगी कि मुझे खुद पता अभी लग गई है, शिबरा कहेगी। व्यूअर्स फिर आप देखेंगे कि शिबरा और शामिर सिकंदर की मुलाकात फिर से हो जाती है, एक दूसरे को वो चाहने लगे हैं। अब व्यूअर्स कोई भी मसला हो वो दाऊद अली ख़ान को नहीं देख कि वो करप्ट है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि शिबरा अपनी बाप को कहेगी कि बाबा अगर मैंने शामिर सिकंदर से बात करनी छोड़ दी तो मुझे लगता है कि मैं ज़िंदा रहूँगी या नहीं, बल्कि मुझे ये मालूम है कि शामिर सिकंदर मेरे लिए मरेगा। व्यूअर्स आप देखेंगे कि ये सुनकर उसका बाबा कहेगा कि अब हम क्या करें, हमें कुछ सोचना होगा कि हम इस मामले से निकल जाए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि शिबरा कहेगी कि मुझे शामिर सिकंदर चाहिए किसी भी कीमत पे। तो व्यूअर्स ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, अपने राय के साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शिद की अगली किस्त में आप देखेंगे। व्यूअर्स आपने दाऊद अली ख़ान ने सुलेमान अहमद को सारी सच्चाई बता दी कि तुम्हारी बेटी क्या कर रही है और मेरा बेटा तुम्हारे घर में रह रहा है, लेकिन तुम इसे बर्दाश्त कर सकते हो और तुम्हें ये पता भी लग गई कि मेरा बेटा किस वजह से तुम्हारे घर में आया है, वो क्या करने आया है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि सुलेमान अहमद बहुत ज़्यादा चुप होता है,
کچھ بھی بولنے کا قابل نہیں ہوتا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ داؤد علی خان اسے طعنے دیتے ہیں کہ تم تو کہتے ہو کہ حرام کی کمائی سے مجھے نفرت ہے اور حرام میں کبھی کرتا نہیں نہ کھاتا ہو، تو اب یہ جو سب کچھ تمہارے گھر میں ہو رہا ہے، جو عشق معشوقی والی باتیں ہو رہی ہے، کیا یہ حرام نہیں ہے؟ ویورز آپ دیکھیں گے کہ سلیمان احمد اسے کہے گا کہ ہاں حرام ہے۔ ویورز پھر آپ دیکھیں گے کہ داؤد علی خان سلیمان خان کو کہے گا کہ سلیمان میں جیسا چاہتا ہوں اس طرح ہونا چاہیے، یہ رشتہ ختم ہونا چاہیے، ان دونوں کی جو محبت معشوقی والی باتیں چل رہی ہے یہ ختم ہونی چاہیے، کیونکہ ایسے لوگ بہت زیادہ جذباتی ہوتے ہیں اور میں چاہتا ہوں کہ بات ہم دونوں کو پتہ لگ گئی، اس کو ختم ہونی چاہیے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ سلیمان کہے گا کہ میں تمہیں اب کچھ بھی نہیں بتا سکتا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ گھر آتا ہے اور اپنے بیٹی کو وہ کہتا ہے کہ بیٹی تمہیں جب یہ پتہ لگ گئی کہ یہ کوئی فضل بخش نہیں بلکہ شامیر سکندر تھا، تو تم نے مجھے حقیقت کیوں نہیں بتائی؟ یہ تمہاری ہی غلطی ہے، تمہیں مجھے سچ بتا دینا چاہیے تھا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ کہے گی کہ مجھے خود پتہ ابھی لگ گئی ہے، شبرا کہے گی۔ ویورز پھر آپ دیکھیں گے کہ شبرا اور شامیر سکندر کی ملاقات پھر سے ہو جاتی ہے، ایک دوسرے کو وہ چاہنے لگے ہیں۔ اب ویورز کوئی بھی مسئلہ ہو وہ داؤد علی خان کو نہیں دیکھ کہ وہ کرپٹ ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبرا اپنی باپ کو کہے گی کہ بابا اگر میں نے شامیر سکندر سے بات کرنی چھوڑ دی تو مجھے لگتا ہے کہ میں زندہ رہوں گی یا نہیں، بلکہ مجھے یہ معلوم ہے کہ شامیر سکندر میرے لیے مرے گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ یہ سن کر اس کا بابا کہے گا کہ اب ہم کیا کریں، ہمیں کچھ سوچنا ہوگا کہ ہم اس معاملے سے نکل جائے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبرا کہے گی کہ مجھے شامیر سکندر چاہیے کسی بھی قیمت پہ۔ تو ویورز ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل عشق مرشد کے اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز آپ نے داؤد علی خان نے سلیمان احمد کو ساری سچائی بتا دی کہ تمہاری بیٹی کیا کر رہی ہے اور میرا بیٹا تمہارے گھر میں رہ رہا ہے، لیکن تم اسے برداشت کر سکتے ہو، اور تمہیں یہ پتہ بھی لگ گئی کہ میرا بیٹا کس وجہ سے تمہارے گھر میں آیا ہے، وہ کیا کرنے آیا ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ سلیمان احمد بہت زیادہ چپ ہوتا ہے، کچھ بھی بولنے کا قابل نہیں ہوتا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ داؤد علی خان اسے طعنے دیتے ہیں کہ تم تو کہتے ہو کہ حرام کی کمائی سے مجھے نفرت ہے اور حرام میں کبھی کرتا نہیں نہ کھاتا ہو، تو اب یہ جو سب کچھ تمہارے گھر میں ہو رہا ہے، جو عشق معشوقی والی باتیں ہو رہی ہے، کیا یہ حرام نہیں ہے؟ ویورز آپ دیکھیں گے کہ سلیمان احمد اسے کہے گا کہ ہاں حرام ہے۔ ویورز پھر آپ دیکھیں گے کہ داؤد علی خان سلیمان خان کو کہے گا کہ سلیمان میں جیسا چاہتا ہوں اس طرح ہونا چاہیے، یہ رشتہ ختم ہونا چاہیے، ان دونوں کی جو محبت معشوقی والی باتیں چل رہی ہے یہ ختم ہونی چاہیے، کیونکہ ایسے لوگ بہت زیادہ جذباتی ہوتے ہیں اور میں چاہتا ہوں کہ بات ہم دونوں کو پتہ لگ گئی، اس کو ختم ہونی چاہیے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ سلیمان کہے گا کہ میں تمہیں اب کچھ بھی نہیں بتا سکتا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ گھر آتا ہے اور اپنے بیٹی کو وہ کہتا ہے کہ بیٹی تمہیں جب یہ پتہ لگ گئی کہ یہ کوئی فضل بخش نہیں بلکہ شامیر سکندر تھا، تو تم نے مجھے حقیقت کیوں نہیں بتائی؟ یہ تمہاری ہی غلطی ہے، تمہیں مجھے سچ بتا دینا چاہیے تھا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ کہے گی کہ مجھے خود پتہ ابھی لگ گئی ہے، شبرا کہے گی۔ ویورز پھر آپ دیکھیں گے کہ شبرا اور شامیر سکندر کی ملاقات پھر سے ہو جاتی ہے، ایک دوسرے کو وہ چاہنے لگے ہیں۔ اب ویورز کوئی بھی مسئلہ ہو وہ داؤد علی خان کو نہیں دیکھ کہ وہ کرپٹ ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبرا اپنی باپ کو کہے گی کہ بابا اگر میں نے شامیر سکندر سے بات کرنی چھوڑ دی تو مجھے لگتا ہے کہ میں زندہ رہوں گی یا نہیں، بلکہ مجھے یہ معلوم ہے کہ شامیر سکندر میرے لیے مرے گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ یہ سن کر اس کا بابا کہے گا کہ اب ہم کیا کریں، ہمیں کچھ سوچنا ہوگا کہ ہم اس معاملے سے نکل جائے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبرا کہے گی کہ مجھے شامیر سکندر چاہیے کسی بھی قیمت پہ۔ تو ویورز ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔
अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शिद की अगली किस्त में आप देखेंगे। व्यूवर्स, आपने दाऊद अली ख़ान ने सुलेमान अहमद को सारी सच्चाई बता दी कि तुम्हारी बेटी क्या कर रही है और मेरा बेटा तुम्हारे घर में रह रहा है, लेकिन तुम इसे बर्दाश्त कर सकते हो और तुम्हें ये पता भी लग गई कि मेरा बेटा किस वजह से तुम्हारे घर में आया है, वो क्या करने आया है। व्यूवर्स, आप देखेंगे कि सुलेमान अहमद बहुत ज़्यादा चुप होता है, कुछ भी बोलने का काबिल नहीं होता। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि दाऊद अली ख़ान उसे ताने देते हैं कि तुम तो कहते हो कि हराम की कमाई से मुझे नफ़रत है और हराम में कभी करता नहीं न खाता हो। तो अब ये जो सब कुछ तुम्हारे घर में हो रहा है, जो इश्क माशूकी वाली बातें हो रही है, क्या ये हराम नहीं है? व्यूअर्स, आप देखेंगे कि सुलेमान अहमद उसे कहेगा कि हाँ हराम है। व्यूअर्स, फिर आप देखेंगे कि दाऊद अली ख़ान सुलेमान ख़ान को कहेगा कि सुलेमान मैं जैसा चाहता हूँ इस तरह होना चाहिए, ये रिश्ता ख़त्म होना चाहिए, इन दोनों की जो मोहब्बत माशूकी वाली बातें चल रही है ये ख़त्म होनी चाहिए, क्योंकि ऐसे लोग बहुत ज़्यादा जज्बाती होते हैं और मैं चाहता हूँ कि बात हम दोनों को पता लग गई, इसको ख़त्म होनी चाहिए। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि सुलेमान कहेगा कि मैं तुम्हें अब कुछ भी नहीं बता सकता। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि वो घर आता है और अपने बेटी को वो कहता है कि बेटी, तुम्हें जब ये पता लग गया कि ये कोई पजल बख्श नहीं बल्कि शामिर सिकंदर था, तो तुमने मुझे हकीकत क्यों नहीं बताई? ये तुम्हारी ही गलती है, तुम्हें मुझे सच बता देना चाहिए था। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि वो कहेगी कि मुझे खुद पता अभी लग गया है, शिबरा कहेगी। व्यूअर्स, फिर आप देखेंगे कि शिबरा और शामिर सिकंदर की मुलाकात फिर से हो जाती है, एक दूसरे को वो चाहने लगे हैं। अब व्यूअर्स, कोई भी मसला हो वो दाऊद अली ख़ान को नहीं देख कि वो करप्ट है। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि शिबरा अपनी बाप को कहेगी कि बाबा, अगर मैंने शामिर सिकंदर से बात करनी छोड़ दी तो मुझे लगता है कि मैं ज़िंदा रहूँगी या नहीं, बल्कि मुझे ये मालूम है कि शामिर सिकंदर मेरे लिए मरेगा। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि ये सुनकर उसका बाबा कहेगा कि अब हम क्या करें, हमें कुछ सोचना होगा कि हम इस मामले से निकल जाए। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि शिबरा कहेगी कि मुझे शामिर सिकंदर चाहिए किसी भी कीमत पे। तो इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय के इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शिद की अगली किस्त में आप देखेंगे। व्यूवर्स, आपने दाऊद अली ख़ान ने सुलेमान अहमद को सारी सच्चाई बता दी कि तुम्हारी बेटी क्या कर रही है और मेरा बेटा तुम्हारे घर में रह रहा है, लेकिन तुम इसे बर्दाश्त कर सकते हो और तुम्हें ये पता भी लग गई कि मेरा बेटा किस वजह से तुम्हारे घर में आया है, वो क्या करने आया है। व्यूवर्स, आप देखेंगे कि सुलेमान अहमद बहुत ज़्यादा चुप होता है, कुछ भी बोलने का काबिल नहीं होता। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि दाऊद अली ख़ान उसे ताने देते हैं कि तुम तो कहते हो कि हराम की कमाई से मुझे नफ़रत है और हराम में कभी करता नहीं न खाता हो। तो अब ये जो सब कुछ तुम्हारे घर में हो रहा है, जो इश्क माशूकी वाली बातें हो रही है, क्या ये हराम नहीं है? व्यूअर्स, आप देखेंगे कि सुलेमान अहमद उसे कहेगा कि हाँ हराम है। व्यूअर्स, फिर आप देखेंगे कि दाऊद अली ख़ान सुलेमान ख़ान को कहेगा कि सुलेमान मैं जैसा चाहता हूँ इस तरह होना चाहिए, ये रिश्ता ख़त्म होना चाहिए, इन दोनों की जो मोहब्बत माशूकी वाली बातें चल रही है ये ख़त्म होनी चाहिए, क्योंकि ऐसे लोग बहुत ज़्यादा जज्बाती होते हैं और मैं चाहता हूँ कि बात हम दोनों को पता लग गई, इसको ख़त्म होनी चाहिए। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि सुलेमान कहेगा कि मैं तुम्हें अब कुछ भी नहीं बता सकता। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि वो घर आता है और अपने बेटी को वो कहता है कि बेटी, तुम्हें जब ये पता लग गया कि ये कोई पजल बख्श नहीं बल्कि शामिर सिकंदर था, तो तुमने मुझे हकीकत क्यों नहीं बताई? ये तुम्हारी ही गलती है, तुम्हें मुझे सच बता देना चाहिए था। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि वो कहेगी कि मुझे खुद पता अभी लग गया है, शिबरा कहेगी। व्यूअर्स, फिर आप देखेंगे कि शिबरा और शामिर सिकंदर की मुलाकात फिर से हो जाती है, एक दूसरे को वो चाहने लगे हैं। अब व्यूअर्स, कोई भी मसला हो वो दाऊद अली ख़ान को नहीं देख कि वो करप्ट है। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि शिबरा अपनी बाप को कहेगी कि बाबा, अगर मैंने शामिर सिकंदर से बात करनी छोड़ दी तो मुझे लगता है कि मैं ज़िंदा रहूँगी या नहीं, बल्कि मुझे ये मालूम है कि शामिर सिकंदर मेरे लिए मरेगा। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि ये सुनकर उसका बाबा कहेगा कि अब हम क्या करें, हमें कुछ सोचना होगा कि हम इस मामले से निकल जाए। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि शिबरा कहेगी कि मुझे शामिर सिकंदर चाहिए किसी भी कीमत पे। तो इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय के इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ
हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शिद की अगली किस्त में आप देखेंगे। व्यूअर्स, आपने दाऊद अली ख़ान ने सुलेमान अहमद को सारी सच्चाई बता दी कि तुम्हारी बेटी क्या कर रही है और मेरा बेटा तुम्हारे घर में रह रहा है, लेकिन तुम इसे बर्दाश्त कर सकते हो और तुम्हें ये पता भी लग गई कि मेरा बेटा किस वजह से तुम्हारे घर में आया है, वो क्या करने आया है। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि सुलेमान अहमद बहुत ज़्यादा चुप होता है, कुछ भी बोलने का काबिल नहीं होता। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि दाऊद अली ख़ान उसे ताने देते हैं कि तुम तो कहते हो कि हराम की कमाई से मुझे नफ़रत है और हराम में कभी करता नहीं न खाता हो। तो अब ये जो सब कुछ तुम्हारे घर में हो रहा है, जो इश्क माशूकी वाली बातें हो रही है, क्या ये हराम नहीं है? व्यूअर्स, आप देखेंगे कि सुलेमान अहमद उसे कहेगा कि हाँ हराम है। व्यूअर्स, फिर आप देखेंगे कि दाऊद अली ख़ान सुलेमान ख़ान को कहेगा कि सुलेमान मैं जैसा चाहता हूँ इस तरह होना चाहिए, ये रिश्ता ख़त्म होना चाहिए, इन दोनों की जो मोहब्बत माशूकी वाली बातें चल रही है ये ख़त्म होनी चाहिए, क्योंकि ऐसे लोग बहुत ज़्यादा जज्बाती होते हैं और मैं चाहता हूँ कि बात हम दोनों को पता लग गई, इसको ख़त्म होनी चाहिए। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि सुलेमान कहेगा कि मैं तुम्हें अब कुछ भी नहीं बता सकता। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि वो घर आता है और अपने बेटी को वो कहता है कि बेटी, तुम्हें जब ये पता लग गई कि ये कोई फजल बख्श नहीं बल्कि शामिर सिकंदर था, तो तुमने मुझे हकीकत क्यों नहीं बताई? ये तुम्हारी ही गलती है, तुम्हें मुझे सच बता देने चाहिए था। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि वो कहेगी कि मुझे खुद पता अभी लग गई है, शिबरा कहेगी। व्यूअर्स, फिर आप देखेंगे कि शिबरा और शामिर सिकंदर की मुलाकात फिर से हो जाती है, एक दूसरे को वो चाहने लगे हैं। अब व्यूअर्स, कोई भी मसला हो वो दाऊद अली ख़ान को नहीं देख कि वो करप्ट है। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि शिबरा अपनी बाप को कहेगी कि बाबा, अगर मैंने शामिर सिकंदर से बात करनी छोड़ दी तो मुझे लगता है कि मैं ज़िंदा रहूँगी या नहीं, बल्कि मुझे ये मालूम है कि शामिर सिकंदर मेरे लिए मरेगा। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि ये सुनकर उसका बाबा कहेगा कि अब हम क्या करें, हमें कुछ सोचना होगा कि हम इस मामले से निकल जाए। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि शिबरा कहेगी कि मुझे शामिर सिकंदर चाहिए किसी भी कीमत पे। तो व्यूअर्स, ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय के साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शिद की अगली किस्त में आप देखेंगे। व्यूअर्स, आपने दाऊद अली ख़ान ने सुलेमान अहमद को सारी सच्चाई बता दी कि तुम्हारी बेटी क्या कर रही है और मेरा बेटा तुम्हारे घर में रह रहा है, लेकिन तुम इसे बर्दाश्त कर सकते हो और तुम्हें ये पता भी लग गई कि मेरा बेटा किस वजह से तुम्हारे घर में आया है, वो क्या करने आया है। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि सुलेमान अहमद बहुत ज़्यादा चुप होता है, कुछ भी बोलने का काबिल नहीं होता। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि दाऊद अली ख़ान उसे ताने देते हैं कि तुम तो कहते हो कि हराम की कमाई से मुझे नफ़रत है और हराम में कभी करता नहीं न खाता हो। तो अब ये जो सब कुछ तुम्हारे घर में हो रहा है, जो इश्क माशूकी वाली बातें हो रही है, क्या ये हराम नहीं है? व्यूअर्स, आप देखेंगे कि सुलेमान अहमद उसे कहेगा कि हाँ हराम है। व्यूअर्स, फिर आप देखेंगे कि दाऊद अली ख़ान सुलेमान ख़ान को कहेगा कि सुलेमान मैं जैसा चाहता हूँ इस तरह होना चाहिए, ये रिश्ता ख़त्म होना चाहिए, इन दोनों की जो मोहब्बत माशूकी वाली बातें चल रही है ये ख़त्म होनी चाहिए, क्योंकि ऐसे लोग बहुत ज़्यादा जज्बाती होते हैं और मैं चाहता हूँ कि बात हम दोनों को पता लग गई, इसको ख़त्म होनी चाहिए। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि सुलेमान कहेगा कि मैं तुम्हें अब कुछ भी नहीं बता सकता। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि वो घर आता है और अपने बेटी को वो कहता है कि बेटी, तुम्हें जब ये पता लग गई कि ये कोई फजल बख्श नहीं बल्कि शामिर सिकंदर था, तो तुमने मुझे हकीकत क्यों नहीं बताई? ये तुम्हारी ही गलती है, तुम्हें मुझे सच बता देने चाहिए था। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि वो कहेगी कि मुझे खुद पता अभी लग गई है, शिबरा कहेगी। व्यूअर्स, फिर आप देखेंगे कि शिबरा और शामिर सिकंदर की मुलाकात फिर से हो जाती है, एक दूसरे को वो चाहने लगे हैं। अब व्यूअर्स, कोई भी मसला हो वो दाऊद अली ख़ान को नहीं देख कि वो करप्ट है। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि शिबरा अपनी बाप को कहेगी कि बाबा, अगर मैंने शामिर सिकंदर से बात करनी छोड़ दी तो मुझे लगता है कि मैं
زندہ رہوگی یا نہیں، بلکہ مجھے یہ معلوم ہے کہ شامیر سکندر میرے لیے مرے گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ یہ سن کر اس کا بابا کہے گا کہ اب ہم کیا کریں، ہمیں کچھ سوچنا ہوگا کہ ہم اس معاملے سے نکل جائے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبرا کہے گی کہ مجھے شامیر سکندر چاہیے کسی بھی قیمت پہ۔ تو ویورز ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے، اپنے رائے کے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل عشق مرشد کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز آپ نے داؤد علی خان نے سلیمان احمد کو ساری سچائی بتا دی کہ تمہاری بیٹی کیا کر رہی ہے، اور میرا بیٹا تمہارے گھر میں رہ رہا ہے لیکن تم اسے برداشت کر سکتے ہو، اور تمہیں یہ پتہ بھی لگ گئی کہ میرا بیٹا کس وجہ سے تمہارے گھر میں آیا ہے، وہ کیا کرنے آیا ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ سلیمان احمد بہت زیادہ چپ ہوتا ہے، کچھ بھی بولنے کا قابل نہیں ہوتا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ داؤد علی خان اسے تانے دیتے ہیں کہ تم تو کہتے ہو کہ حرام کی کمائی سے مجھے نفرت ہے، اور حرام میں کبھی کرتا نہیں نہ کھاتا ہو، تو اب یہ جو سب کچھ تمہارے گھر میں ہو رہا ہے، جو عشق معشوقی والی باتیں ہو رہی ہے، کیا یہ حرام نہیں ہے؟ ویورز آپ دیکھیں گے کہ سلیمان احمد اسے کہے گا کہ ہاں حرام ہے۔ ویورز پھر آپ دیکھیں گے کہ داؤد علی خان سلیمان خان کو کہے گا کہ سلیمان میں جیسا چاہتا ہوں اس طرح ہونا چاہیے، یہ رشتہ ختم ہونا چاہیے، ان دونوں کی جو محبت معشوقی والی باتیں چل رہی ہے یہ ختم ہونی چاہیے، کیونکہ ایسے لوگ بہت زیادہ جذباتی ہوتے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ بات ہم دونوں کو پتہ لگ گئی، اس کو ختم ہونی چاہیے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ سلیمان کہے گا کہ میں تمہیں اب کچھ بھی نہیں بتا سکتا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ گھر آتا ہے اور اپنے بیٹی کو وہ کہتا ہے کہ بیٹی تمہیں جب یہ پتہ لگ گئی کہ یہ کوئی فضل بخش نہیں بلکہ شامیر سکندر تھا، تو تم نے مجھے حقیقت کیوں نہیں بتائی؟ یہ تمہاری ہی غلطی ہے، تمہیں مجھے سچ بتا دینا چاہیے تھا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ کہے گی کہ مجھے خود پتہ ابھی لگ گئی ہے، شبرا کہے گی۔ ویورز پھر آپ دیکھیں گے کہ شبرا اور شامیر سکندر کی ملاقات پھر سے ہو جاتی ہے، ایک دوسرے کو وہ چاہنے لگے ہیں۔ اب ویورز کوئی بھی مسئلہ ہو وہ داؤد علی خان کو نہیں دیکھ کہ وہ کرپٹ ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبرا اپنی باپ کو کہے گی کہ بابا اگر میں نے شامیر سکندر سے بات کرنی چھوڑ دی تو مجھے لگتا ہے کہ میں زندہ رہوگی یا نہیں، بلکہ مجھے یہ معلوم ہے کہ شامیر سکندر میرے لیے مرے گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ یہ سن کر اس کا بابا کہے گا کہ اب ہم کیا کریں، ہمیں کچھ سوچنا ہوگا کہ ہم اس معاملے سے نکل جائے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبرا کہے گی کہ مجھے شامیر سکندر چاہیے کسی بھی قیمت پہ۔ تو ویورز ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے، اپنے رائے کے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل عشق مرشد کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز آپ نے داؤد علی خان نے سلیمان احمد کو ساری سچائی بتا دی کہ تمہاری بیٹی کیا کر رہی ہے، اور میرا بیٹا تمہارے گھر میں رہ رہا ہے لیکن تم اسے برداشت کر سکتے ہو، اور تمہیں یہ پتہ بھی لگ گئی کہ میرا بیٹا کس وجہ سے تمہارے گھر میں آیا ہے، وہ کیا کرنے آیا ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ سلیمان احمد بہت زیادہ چپ ہوتا ہے، کچھ بھی بولنے کا قابل نہیں ہوتا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ داؤد علی خان اسے تانے دیتے ہیں کہ تم تو کہتے ہو کہ حرام کی کمائی سے مجھے نفرت ہے، اور حرام میں کبھی کرتا نہیں نہ کھاتا ہو، تو اب یہ جو سب کچھ تمہارے گھر میں ہو رہا ہے، جو عشق معشوقی والی باتیں ہو رہی ہے، کیا یہ حرام نہیں ہے؟ ویورز آپ دیکھیں گے کہ سلیمان احمد اسے کہے گا کہ ہاں حرام ہے۔ ویورز پھر آپ دیکھیں گے کہ داؤد علی خان سلیمان خان کو کہے گا کہ سلیمان میں جیسا چاہتا ہوں اس طرح ہونا چاہیے، یہ رشتہ ختم ہونا چاہیے، ان دونوں کی جو محبت معشوقی والی باتیں چل رہی ہے یہ ختم ہونی چاہیے، کیونکہ ایسے لوگ بہت زیادہ جذباتی ہوتے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ بات ہم دونوں کو پتہ لگ گئی، اس کو ختم ہونی چاہیے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ سلیمان کہے گا کہ میں تمہیں اب کچھ بھی نہیں بتا سکتا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ گھر آتا ہے اور اپنے بیٹی کو وہ کہتا ہے کہ بیٹی تمہیں جب یہ پتہ لگ گئی کہ یہ کوئی فضل بخش نہیں بلکہ شامیر سکندر تھا، تو تم نے مجھے حقیقت کیوں نہیں بتائی؟ یہ تمہاری ہی غلطی ہے، تمہیں مجھے سچ بتا دینا چاہیے تھا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ کہے گی کہ مجھے خود پتہ ابھی لگ گئی ہے، شبرا کہے گی۔ ویورز پھر آپ دیکھیں گے کہ شبرا اور شامیر سکندر کی ملاقات پھر سے ہو جاتی ہے، ایک دوسرے کو وہ چاہنے لگے ہیں۔ اب ویورز کوئی بھی مسئلہ ہو وہ داؤد علی خان کو نہیں دیکھ
کہ وہ کرپٹ ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبرا اپنی باپ کو کہے گی کہ بابا اگر میں نے شامر سکندر سے بات کرنی چھوڑ دی تو مجھے لگتا ہے کہ میں زندہ رہوں گی یا نہیں، بلکہ مجھے یہ معلوم ہے کہ شامر سکندر میرے لیے مرے گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ یہ سن کر اس کا بابا کہے گا کہ اب ہم کیا کریں، ہمیں کچھ سوچنا ہوگا کہ ہم اس معاملے سے نکل جائے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبرا کہے گی کہ مجھے شامر سکندر چاہیے کسی بھی قیمت پہ۔ تو ویورز ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے، اپنے رائے کے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل عشق مرشد کے اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز آپ نے داؤد علی خان نے سلیمان احمد کو ساری سچائی بتا دی کہ تمہاری بیٹی کیا کر رہی ہے، اور میرا بیٹا تمہارے گھر میں رہ رہا ہے لیکن تم اسے برداشت کر سکتے ہو، اور تمہیں یہ پتہ بھی لگ گئی کہ میرا بیٹا کس وجہ سے تمہارے گھر میں آیا ہے، وہ کیا کرنے آیا ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ سلیمان احمد بہت زیادہ چپ ہوتا ہے، کچھ بھی بولنے کا قابل نہیں ہوتا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ داؤد علی خان اسے تانے دیتے ہیں کہ تم تو کہتے ہو کہ حرام کی کمائی سے مجھے نفرت ہے، اور حرام میں کبھی کرتا نہیں نہ کھاتا ہو، تو اب یہ جو سب کچھ تمہارے گھر میں ہو رہا ہے، جو عشق معشوقی والی باتیں ہو رہی ہے، کیا یہ حرام نہیں ہے؟ ویورز آپ دیکھیں گے کہ سلیمان احمد اسے کہے گا کہ ہاں حرام ہے۔ ویورز پھر آپ دیکھیں گے کہ داؤد علی خان سلیمان خان کو کہے گا کہ سلیمان میں جیسا چاہتا ہوں اس طرح ہونا چاہیے، یہ رشتہ ختم ہونا چاہیے، ان دونوں کی جو محبت معشوقی والی باتیں چل رہی ہے یہ ختم ہونی چاہیے، کیونکہ ایسے لوگ بہت زیادہ جذباتی ہوتے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ بات ہم دونوں کو پتہ لگ گئی، اس کو ختم ہونی چاہیے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ سلیمان کہے گا کہ میں تمہیں اب کچھ بھی نہیں بتا سکتا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ گھر آتا ہے اور اپنے بیٹی کو وہ کہتا ہے کہ بیٹی تمہیں جب یہ پتہ لگ گئی کہ یہ کوئی فضل بخش نہیں بلکہ شامر سکندر تھا تو تم نے مجھے حقیقت کیوں نہیں بتائی، یہ تمہاری ہی غلطی ہے، تمہیں مجھے سچ بتا دینا چاہیے تھا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ کہے گی کہ مجھے خود پتہ ابھی لگ گئی ہے، شبرا کہے گی۔ ویورز پھر آپ دیکھیں گے کہ شبرا اور شامر سکندر کی ملاقات پھر سے ہو جاتی ہے، ایک دوسرے کو وہ چاہنے لگے ہیں۔ اب ویورز کوئی بھی مسئلہ ہو وہ داؤد علی خان کو نہیں دے کہ وہ کرپٹ ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ شبرا اپنی باپ کو کہے گی کہ بابا اگر میں نے شامر سکندر سے بات کرنی چھوڑ دی تو مجھے لگتا ہے کہ میں زندہ رہوں گی یا نہیں، بلکہ مجھے یہ معلوم ہے کہ شامر سکندر میرے لیے مرے گا۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ یہ سن کر اس کا بابا کہے گا کہ اب ہم کیا کریں، ہمیں کچھ سوچنا ہوگا کہ ہم اس معاملے سے نکل جائے۔ ویورز آپ دیکھیں کہ شبرا کہے گی کہ مجھے شامر سکندر چاہیے کسی بھی قیمت پہ۔ تو ویورز ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے، اپنے رائے کے اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل عشق مرشد کے اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز آپ نے داؤد علی خان نے سلیمان احمد کو ساری سچائی بتا دی کہ تمہاری بیٹی کیا کر رہی ہے، اور میرا بیٹا تمہارے گھر میں رہ رہا ہے لیکن تم اسے برداشت کر سکتے ہو، اور تمہیں یہ پتہ بھی لگ گئی کہ میرا بیٹا کس وجہ سے تمہارے گھر